अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं घोड़े पर सवार सलाहुद्दीन अय्यूबी अस्कलान से आगे बढ़ रहे हैं। उन्हें देखकर सिपाही सीनों पर हाथ रखकर आदाब बजा लाते हैं। अमीर अय्यूब भी फातिमा खातून के साथ वहां पहुंचते हैं और पीछे से सलाहुद्दीन अय्यूबी को पुकारते हैं। उन्हें देखते साथ ही सलाहुद्दीन अय्यूबी घोड़े से उतर जाते हैं और अमीर अय्यूब उनसे प्यार करते हुए कहते हैं, मेरे शेर, तुम्हारा भाई शहंशाह यहाँ शहीद हुआ था, उस दिन से हमारे साथ झुके हुए थे। तुमने ऐसी फतह हासिल की कि अपने भाई का इंतकाम भी ले लिया और हमारा सर भी ऊंचा कर दिया। जिंदगी भर तुम्हारा सर फख्र से बुलंद रहे बेटा। जवाब में सलाहुद्दीन अय्यूबी कहते हैं, हम सब का बाबा। उनके मुंह से बाबा सुनकर अमीर अय्यूब बहुत खुश होते हैं। फिर फातिमा खातून उनसे प्यार करते हुए कहती हैं, मेरे यूसुफ, आज मैंने ख्वाब में सुनाई जाने वाली खुशखबरी की पहली झलक देखी है। अल्लाह तुम्हें कुछ की फतह भी नसीब फरमाए। जवाबन सलाहुद्दीन अय्यूबी भी उनका हाथ थामते हुए कहते हैं, आमीन माँ आमीन। उधर हम देखते हैं कि ईसाई लड़कियां और लोग मुसलसल भाग रहे होते हैं, जबकि करातेगन सिपाहियों के साथ उनका पीछा करते हुए कहता है, भाग जाओ, कहाँ तक भागोगे? अपना सोना साजो सामान और अपना माल सब कुछ मेरे सामने रख दो, मुझे तकलीफ मत दो। इसलिए मैं इस्मत खातून अलबोते के साथ उसके सामने आती हैं और कहती हैं, चलो तैयार हो जाओ, हमने कबीले वापस जाना है। तो करातेगन हैरानगी से पूछता है, हम इतनी जल्दी कहाँ जा रहे हैं? बहन, अभी तो शहर को लूटना है। तो इस्मत खातून गुस्से से कहती हैं, कोई लूट मार नहीं होगी, हमने इंतकाम लेने के लिए अपनी तलवारें निकाली थी, अब लुटेरों की तरह बर्ताव मत करो। यह सुनकर करातेगन कहता है, कहाँ का लुटेरा बहन, लूट मार तलवार का हक है और मैं अपनी तलवार का हक किसी के लिए नहीं छोड़ता। अलबोते भी उसकी बात की हिमायत करते हुए कहती है, भाई ठीक कह रहा है, ना ये गुनाह है और ना ही हराम। मगर इस्मत खातून कहती हैं, लेकिन ये बुरी बात जरूर है, मुझे दूसरों के सामने गर्दन झुकाने पर मजबूर मत करो। तो करातेगन कहता है, बहन मैं यहाँ हूँ, अगर कोई कुछ कहना चाहता है तो उसे आने दो, मैं अपनी तलवार का हक लेकर वापस जाऊंगा। चलो सिपाहियों फैल जाओ। ये सुनते साथ ही उसके सिपाही फैल जाते हैं और करातेगन आगे बढ़ जाता है। उधर एक सिपाही भागता भागता सलाहुद्दीन अय्यूबी के पास आता है और कहता है, करातेगन ने लोगों पर हमला करना शुरू कर दिया है, हर जगह लूट मार कर रहा है। यह सुनकर सलाहुद्दीन अय्यूबी को बहुत गुस्सा आता है। इधर हम देखते हैं कि करातेगन के सिपाही लूट मार कर रहे होते हैं और हम देखते हैं कि ईसाई लड़कियां भी उनके शिकंजे में होती हैं। करातेगन कहता है, हर वो कीमती चीज जो नजर आई, सोने से लेकर सब कुछ तुम्हारी गनीमत है। फतह के 3 दिन तक जो चाहे ले लो, सोना या जो भी हो, ये तुम्हारा हक है, हिचकिचाना मत, जो भी है उठा लो। फिर लड़कियों की जानिब देखते हुए कहता है, इन गजालियों को अलग कर दो। ये कहते साथ ही वो एक ईसाई लड़की को दबोच लेता है और कहता है, कहाँ जा रही हो गजाली, इसे अलग कर दो, ये भी अच्छी है, इसकी कीमत 100 सोने के सिक्के होंगे। ये कहते साथ ही वो लड़की को पीछे धकेलता है, जिसे वहाँ पहुँचने वाले सलाहुद्दीन अय्यूबी सहारा देते हैं। सलाहुद्दीन अय्यूबी को देखकर करातेगन अपने दोनों बाजू फैलाते हुए कहता है, वाह अस्कलान के फातेह, ठीक है, ये लड़की मेरी तरफ से तुम्हारी हुई, जंग का तोहफा, ये तुम्हारा हक बनता है, जी भरकर इससे लुत्फानंदोज हो। मगर नाज़रीन, सलाहुद्दीन अय्यूबी अलबेस को सोना लेकर जाते हुए देखते हैं और उसे रोक लेते हैं। फिर सोना फेंकते हुए कहते हैं, सब कुछ छोड़ दो, कोई लूट मार नहीं होगी। यह सुनकर करातेगन गुस्से से पूछता है, क्या मतलब? सलाहुद्दीन, ये हमारी तलवार का हक है। तो सलाहुद्दीन अय्यूबी कहते हैं, हमने इन लोगों को अमान दी है, हमने शहर को बर्बाद होने से बचाने के लिए लूट मार पर पाबंदी लगाई है। करातेगन कहता है, ये हमारा हक है, 3 दिन तक जंगी रवायात के मुताबिक मुझे लूट मार करने का हक हासिल है। यह रिवायत है सलाहुद्दीन, और तुम्हारे अल्फाज रिवायात से बालातर नहीं है। जवाबन सलाहुद्दीन अय्यूबी कहते हैं, रिवायत के मुताबिक जिन लोगों को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाता है, उनकी जान और माल और इज्जत को हाथ नहीं लगाया जाता। अगर तुम वाकई गनीमत चाहते हो तो हम तुम्हें देंगे, लेकिन इन लोगों को हाथ नहीं लगाओगे। यह सुनकर करातेगन कहता है, सलाहुद्दीन, मुझे खैरात नहीं चाहिए, बल्कि अपनी तलवार का हक चाहिए, और मेरे हक को हाथ ना लगाओ ताकि मेरी तलवार म्यान से ना निकले। तो सलाहुद्दीन अय्यूबी कहते हैं, हमारे दरमियान जान बचाने का हक है, तलवार तुम पर नहीं उठा सकता, लेकिन अगर तुम मेरी बात को नहीं मानते तो वो हक खत्म हो जाएगा और दुश्मनी शुरू होगी। करातेगन कहता है, हक की बात खत्म हो जाएगी और दुश्मनी शुरू हो जाएगी? हाँ ठीक है, फिर शुरू होने दो, फिर मेरी दुश्मनी के लिए भी तैयार रहो। ये कहते साथ ही वो सिपाहियों को लेकर चला जाता है। नाज़रीन, इसके बाद हम देखते हैं कि सुल्तान अस्कलान के ईसाई लोगों से मिलते हैं और उनसे कहते हैं, डरे नहीं, हमारी फतह की तलवारें जालिमों के लिए गजब और आप लोगों के लिए इंसाफ लाई हैं। अब से आप अपनी तिजारत में और इबादत में आजाद होंगे, इस बात की जिम्मेदारी मेरी है, नूरुद्दीन जंगी की। यह सुनने के बाद ईसाई लोग बहुत खुश होते हैं और सुल्तान एक ईसाई बच्चे से प्यार करते हैं। फिर सुल्ताना से कहते हैं, लोगों की देखभाल करें खातून, इनकी तमाम जरूरियात को पूरा किया जाए। यह सुनते साथ ही सुल्ताना लोगों को लेकर आगे बढ़ जाती हैं। इसलिए में सलाहुद्दीन अय्यूबी वहाँ पहुँचते हैं और सुल्तान उनसे प्यार करते हुए कहते हैं, सलाहुद्दीन, तुमने हमारी पेशानी को रोशन कर दिया, तुम्हारी पेशानी उम्र भर रोशन रहे, तुम्हें हमेशा फतूहात नसीब हो। जवाबन सलाहुद्दीन अय्यूबी कहते हैं, आमीन सुल्तान, लेकिन फतह के बाद हम गफलत में नहीं पड़ सकते, हमें रुकना नहीं चाहिए। तो सुल्तान कहते हैं, तुम ठीक कहते हो, नींद ओगोस के दुश्मन है, अस्कलान मुस्तकबिल की फतूहात के लिए संगे बुनियाद होगा, लेकिन पहले हमें यहाँ के इंतजाम को मुनज़्ज़म करने की जरूरत है। फौरन सुरैया खातून को लेकर मेरे हुजूर पेश हो जाओ। उधर हम देखते हैं कि अस्कलान की गलियों से शेर को घोड़ा दौड़ाते हुए आगे बढ़ रहे होते हैं और अमीर अय्यूब को देखकर पूछते हैं, सुल्तान कहाँ हैं? शेरको को जल्दी में देखकर अमीर अय्यूब पूछते हैं, क्या हुआ शेरको, क्यों जल्दी में हो? जवाबन शेरको कहते हैं, बहुत बड़ी जंग
ہونے والی ہے، مجھے سلطان سے جلدی ملنا ہے۔ کہاں ہیں وہ؟ یہ سن کر امیر ایوب پریشان ہوتے ہوئے کہتے ہیں وہ اندر گئے ہیں۔ یہ سنتے ساتھ ہی شیر کو اندر کی جانب گھوڑا دوڑا دیتے ہیں۔ ادھر ہم دیکھتے ہیں کہ صلاح الدین ایوبی ثریا خاتون اور اسما خاتون سلطان کے سامنے موجود ہوتے ہیں اور سلطان کہتے ہیں اب سے اسکلان شہر کی کمان ہمارے ہاتھوں میں ہے، ہم نے وعدہ کیا تھا کہ ہم اس کا انتظام آپ پر چھوڑ دیں گے، لیکن اسکلان کی اہمیت اور بھی بڑھ گئی ہے۔ ثریا خاتون کیا آپ اس بھاری بوجھ کو سنبھال پائیں گی؟ یہ سنتے ساتھ ہی ثریا خاتون صلاح الدین ایوبی کی جانب دیکھنے لگ جاتی ہیں تو اسما خاتون کہتی ہیں ہم اس بوجھ کو سنبھالنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اس کے علاوہ اسکلان کی چابی اسکلان کے لوگوں کے پاس ہی ہونی چاہیے۔ مگر ثریا خاتون کہتی ہیں چونکہ اسکلان ہمارے مستقبل کے اہداف کے لیے ایک اہم مقام ہے، اس لیے اس مقصد کے لیے خود کو وقف کرنے والے اور اس راستے پر فتح یاب ہونے والے کسی کو یہاں حکومت کرنی چاہیے، اور یہ مقام اسکلان کے فاتح صلاح الدین کو ہی زیب دیتا ہے۔ اس پر سلطان کہتے ہیں آپ نے وہی کیا جو آپ کو زیب دیتا ہے، تو پھر یہ میرا حکم ہے، میں صلاح الدین کو اسکلان کا امیر تعین کرتا ہوں۔ اس لیے میں شرک و تیزی کے ساتھ وہاں آتے ہیں اور کہتے ہیں ہمیں بہت اہم خبریں موصول ہوئی ہیں سلطان، ایک بہت بڑی صلیبی فوج فرانسیسی سرزمین سے آ رہی ہے۔ یہ سن کر سب بہت پریشان ہو جاتے ہیں۔ ناظرین اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ سمندر میں سے ایک بہت بڑی فوج آگے بڑھ رہی ہے، ساتھ ساتھ شیر کو سلطان سے کہہ رہے ہوتے ہیں جو اب تک کی سب سے بڑی صلیبی فوجوں میں سے ایک ہے، جس میں فرانس کی سرزمینوں کے بادشاہوں، کمانداروں اور پادریوں کی کمان میں شامل تمام سپاہیوں نے حصہ لیا ہے۔ یہ کوئی عام صورتحال نہیں ہے سلطان۔ تو سلطان کہتے ہیں ہم قدم با قدم قدس کے قریب پہنچ رہے ہیں۔ جب انہیں یہ احساس ہوا تو انہوں نے صلیبی جنگ شروع کر دی، لیکن اتنی بڑی فوج کے پیچھے کوئی گہری طاقت ہونی چاہیے، مگر یہ طاقت ہے تو ہے کون؟ ناظرین اس کے ساتھ ہی ہم ایک کشتی میں دیکھتے ہیں فوج کا سربراہ اپنے کمانڈروں کے ساتھ موجود ہوتا ہے اور ان سے کہتا ہے اس دن رب نے ابراہیم علیہ السلام سے وعدہ لیا اور کہا کہ نیل سے فرات تک ساری زمینوں کا وعدہ کیا گیا ہے، تمہاری نسل یعنی بنی اسرائیل سے، بنی اسرائیل کا غلبہ اب بہت قریب ہے، دریائے نیل سے فرات تک کی سرزمین پر ایک عظیم یہودی سلطنت قائم ہوگی اور میں اس سلطنت کے تخت پر بیٹھوں گا۔ یہ سن کر ایک کمانڈر کہتا ہے لیکن آپ صلیبیوں کی حمایت کرتے ہیں جناب ابراہیم، اس لیے آپ ان کے لیے یورپ سے ایک بڑی صلیبی فوج بلا کر لائے ہیں، ان حالات میں ہم اپنی مقدس ریاست کیسے قائم کریں گے؟ جواباً ابراہیم کہتا ہے سیمون سیمون سیمون، ہم نے اپنی دولت سے عیسائیوں کو اپنے ساتھ باندھ رکھا ہے اور وہ اپنی تلواروں سے مسلمانوں کو تباہ کر دیں گے اور آخرکار ہم فاتح ہوں گے، ہم ایسی عظیم یہودی مملکت قائم کریں گے جس کا دارالحکومت قدس ہوگا۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ سیمون کے ساتھ آگے بڑھ جاتا ہے۔ ادھر اسکلان میں شیر کو سلطان سے کہتے ہیں ہمیں ابھی تک کوئی ان نہیں کہ یہ صلیبی جنگ کس نے شروع کی میرے سلطان، لیکن جاسوس ان کے پیچھے ہیں۔ ادھر ہم دیکھتے ہیں کہ ابراہیم سیمون کے ساتھ ان زنگی جاسوسوں کے پاس آتا ہے جنہیں صلیبی فوج نے پکڑا ہوتا ہے اور انہیں دیکھتے ہوئے کہتا ہے زنگی جاسوس، تو تم لوگ اس عظیم صلیبی جنگ کے پیچھے کی طاقت کو جاننا چاہتے تھے ہاں؟ تو ایک زنگی جاسوس کہتا ہے ہمیں مار بھی ڈالو تب بھی تم نہیں بچ سکو گے، تم اور یہ کافروں کا لشکر تباہ ہو جائے گا۔ یہ سن کر ابراہیم کہتا ہے مار دوں؟ تو رات کے 10 احکامات میں سے ایک یہ ہے کہ قتل مت کرو، میں رحم کا پاسدار ہوں۔ پھر تلوار کی ہتھنی ان کی جانب کرتے ہوئے کہتا ہے اسے چومو اور پھر میرا رحم دیکھو، مگر زنگی جاسوس اس پر تھوک دیتے ہیں۔ یہ دیکھ کر ابراہیم غصے سے پاگل ہو جاتا ہے اور اگلے ہی پل ان دونوں کو مار دیتا ہے۔ پھر کہتا ہے میں ابراہیم ہوں، وعدہ شدہ سرزمینوں میں موجود تمام دشمنوں کو مار ڈالوں گا، آنکھ کے بدلے آنکھ، دانت کے بدلے دانت۔ ادھر سلطان کہتے ہیں جب ہم سوچ رہے تھے کہ ہم نے صلیبیوں کی کمر توڑ دی ہے تو وہ اور بھی زیادہ مضبوط ہو گئے ہیں، ہمیں بھی اپنی طاقت کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے، اور فا موصل حلب ہر جگہ خبر بھیجو، ہر وہ شخص جو تلوار اٹھا سکتا ہے تیار ہو جائے۔ یہ سن کر صلاح الدین ایوبی کہتے ہیں میرے سلطان ہمارے پاس ایک مورا ہے جس سے ہم اس خطرے کو قدرے کم کر سکتے ہیں۔ سلطان کے پوچھنے پر وہ مزید کہتے ہیں ملکہ وکٹوریا اور گریگور اسکلان سے بھاگ گئے ہیں، سپاہی ان کے پیچھے ہیں، وہ یہاں صلیبی فوج کے سربراہ ہیں، اگر ہم انہیں پکڑ لیں تو فوج میں افراتفری پڑ جائے گی۔ یہ سن کر سلطان سوچ میں پڑ جاتے ہیں۔ ادھر وکٹوریا گریگور اور سپاہیوں کے ساتھ جنگل سے آگے بڑھ رہی ہوتی ہے۔ گریگور کہتا ہے میں ان سے اپنے بھائی کی لاش بھی نہ لے سکا، تو وکٹوریا غصے سے کہتی ہے بس بہت ہو گیا گریگور، گیبریل سے میں بھی بہت پیار کرتی تھی مگر تمہاری شکایتوں سے میں تنگ آ گئی ہوں، میں نے اسے اپنے دل میں دفن کر دیا، سب ختم، ہمیں اب یہ سوچنا چاہیے کہ ہم قدس کی حفاظت کیسے کریں گے ورنہ ہم سب فنا ہو جائیں گے۔ اس لیے میں ان پر تیر برسنے شروع ہو جاتے ہیں اور ان کے ساتھ موجود کئی سپاہی مارے جاتے ہیں۔ تیر مارنے والے صلاح الدین ایوبی کے جانباز ہوتے ہیں جو اگلے لمحے ان کے سامنے آ پہنچتے ہیں۔ عرفہ کہتا ہے تمہارے پاس بھاگنے کے لیے کوئی جگہ نہیں بچی، ہتھیار ڈال دو۔ جواباً گریگور کہتا ہے تم سے انتقام لیے بغیر نہ میں مروں گا اور نہ ہتھیار ڈالوں گا۔ یہ سن کر عزیز کہتے ہیں پھر ہم جانتے ہیں کہ یہ کیسے کرنا ہے، چلو بھائیو۔ اور ناظرین اس کے ساتھ ہی ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی سے کلک کر دیں۔